Assalamu warahmatullahi dosto mama. Walaikum salam warahmatullahi dosto और शाहनवाज. Welcome to our channel Be Shah. Today we are going to read you a story from Hamara AAqa to you. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हमने ये किताब हमारा आका शुरू की हुई है और हमें उम्मीद है कि आपने इसकी पिछली सारी जो वीडियोस हैं वो देख ली होंगी, है ना शाहनवाज? आज हम इसका जो पार्ट पढ़ रहे हैं उसका टाइटल है वहशत के करिश्मे. करिश्मे कहते हैं मैजिक और या फिर कहते हैं उसका असर. तो हम देखते हैं इसके अंदर क्या है. ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. प्यारे बच्चों, अरब के लोग हद दर्जा के बुत परस्त तो थे ही. आपने देखा ना, शाहनवाज मामा ने आपको पिछली स्टोरी सुनाई थी कि वो किस लेवल के, वो इतना ज़्यादा वो बुत परस्ती में मुब्तला थे. हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या था. मगर इसके साथ ही वो वहशी, यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़, ज़िद्दी और जाहिल और फसादी भी ऐसे थे कि दुनिया में अपनी नज़ीर ना रखते थे. छोटी छोटी वो बातों पर इतना ज़्यादा लड़ते थे कि वो एक दूसरे को किलिंग करने से भी बाज नहीं आते थे और उस सारी लड़ाई झगड़े में पूरे के पूरे कबीले कट मरते और हज़ारों आदमियों का सफाया हो जाता. यानी कि इतने ज़्यादा लोगों की उसमें डेथ हो जाती उनकी फजूल की छोटी छोटी लड़ाइयों में. इन खौफनाक जंगों के असबाब अक्सर औकात इस दर्जा मज़ाक़ खेज़ होते कि पढ़कर उनकी बेअक्ली और जहालत पर बेख्तियार हंसी आती है. और यानी कि वो लोग छोटी छोटी बातों पे इतने गुस्से में आ जाते थे कि आज का इंसान जब वो बातें सुनता है तो उसको हंसी आना शुरू हो जाती है कि किस किस्म के लोग थे. तो हम देखते हैं कि वो उसकी एक मिसाल हम देखते हैं कि वो क्या है. एक मरतबा एक आदमी का ऊँट चढ़ते चढ़ते, यानी कि वो अपनी जो ग्रास था वो खा रहा था और चढ़ते चढ़ते किसी दूसरे आदमी के खेत में चला गया, यानी कि किसी दूसरे आदमी के फील्ड में चला गया. उस वक़्त खेत की रखवाली इत्तफाक से एक औरत कर रही थी. उसने ऊँट को मार कर खेत से बाहर निकाल दिया. ऊँट का जो मालिक था वो इतनी सी बात पर गुस्से में भरा हुआ आया और औरत को बुरी तरह से मार कर ज़ख्मी कर दिया. देखो कितनी बुरी बात है ना, एक ऊँट ही था ना वो. हाँ जी. So the camel went to another person's field. He went to eat the grass. The person came out and saw the camel eating that grass. हाँ जी. He felt so angry. He Started to hitting him every अच्छा, time. मामा को स्टोरी कंप्लीट करने दो. औरत ने अपने लोगों को आवाज़ दी और ऊँट वाले ने अपने कबीले को बुलाया. चलिए, दोनों तरफ से तलवारें खिंच गईं और लड़ाई होने लगी. अब इतनी सी बात थी कि ऊँट वो फील्ड में आ गया था गलती से और वो खाना, ऊँट जानवर था ना, जानवर को तो नहीं ना पता होता कहाँ जाना है. और इतनी सी बात पर तलवारें लड़ना शुरू हो गईं और इस जंग का दायरा आहिस्ता आहिस्ता वसी होता गया. कुछ कबाइल इधर शामिल हो गए, कुछ ख़ानदान उधर से शरीक हो गए. लड़ाई दोनों ख़ानदानों में शुरू हुई थी मगर रफ्ता रफ्ता अरब के कबीले जंग की लपेट में आ गए और 40 बरस तक, यानी कि 40 ईयर्स तक वो लड़ाई के शोले भड़कते रहे. जब इस नारे जहन्नुम में 70,000 आदमी भस्म हो चुके तो उस वक़्त ही आग ठंडी हुई. यानी कि जब उसमें 70,000 आदमी जब जल के, यानी कि उस लड़ाई का निशाना बन गए, उस वक़्त फिर ये लड़ाई, उन्होंने कहा चलो छोड़ो, लड़ाई क्या था, एक ऊँट ही तो था ना. तो उसका जो शेर एक शायर ने बहुत अच्छा पढ़ा है, वो कहता है कि वो बकर और तगल्लुब की बाहम लड़ाई कबीलों की कर दी थी जिसने सफाई, सदी जिसमें आधी उन्होंने गंवाई, थी एक आग हर सू अरब में लगाई. ना झगड़ा कोई मालो दौलत का था वो, करिश्मा एक उनकी जहालत का था वो. अब देखो शाहनवाज, छोटा सा झगड़ा था. अब इसी तरह से एक और झगड़े की मिसाल देखते हैं उनके कि किस किस्म की लड़ाइयाँ होती थी उनकी. एक दफ़ा घुड़ दौड़ हो रही थी. घुड़ दौड़ कहते हैं जिसमें सारे घोड़ों की रेस करवाते हैं और जो सबसे फर्स्ट आता है उसको इनाम देते हैं. घोड़े का नाम दाहिस था. मुकाबला में आगे ही बढ़ना चाहता था कि झट एक दलेर और फसादी आदमी ने उससे बिदका दिया. अब शाहनवाज, ऐसे होता है कि जानवरों को अगर आप परेशान कर देंगे ना तो वो रेस में जिस तरह से वो जानवर एक भागता है या अपना काम करता है, वो उस तरह से फिर वो नहीं कर पाता. वो इसलिए बिदका दिया का, यानी कि घोड़े को गुस्सा दिला दिया किसी ने. इस बात पर उनको इतनी ज़्यादा लड़ाई उन दोनों ने आपस में करना शुरू कर दी, लोगों ने, कि मेरे घोड़े को तुमने क्यों ऐसे किया है. कि एक नहीं दो नहीं पूरे 63 साल तक जंग होती रही जिसमें कबीले के कबीले कट मरे. 63 साल, पता है कितना थे? 63 ईयर्स. अब देखते हैं कि एक और वाक़या है. बनी कनाना के एक शख्स ने बनु नज़र के एक आदमी से कुछ कर्जा लिया. कर्ज कहते हैं कुछ लोन लिया, कुछ पैसे उधार लिए कि प्लीज़ मुझे हेल्प कर दो. और मगर जब कई तकाज़ों के बाद भी अदा नहीं किया तो कर्ज देने वाले ने ये काम किया कि मेला आकाश में एक बंदर ले आया. यानी कि जिसने कर्ज देना था, कर्ज देने वाले ने, यानी कि जो ओनर था, उसने क्या किया, बंदर ले आया और बीच बाज़ार में खड़ा होकर कहने लगा, मैं इस बंदर जैसे हकीर और जलील जानवर को
قرضہ کے بدلے میں فروخت کرتا ہوں، جو بنو نظر کے فلاں شخص نے مجھ سے لیا اور پھر ادا نہیں کیا۔ کوئی ہے جو مجھ سے یہ بندر لے لے؟ اب دیکھو اس نے کتنی فضول بات کی، اس نے ایک تیش دلانے والی، غصہ دلانے والی بات کی، جس سے کسی کے جذبات جو ہیں وہ بھڑکیں کہ ہاں میں تمہارا بدلہ لوں گا اور مجھے یہ بندر دے دو۔ نظری قبیلے والوں کو یہ بات بہت ہی ذلت آمیز اور بری لگی۔ ان میں سے ایک آدمی نے چپ کے پیچھے سے آیا اور ڈنڈا پکڑا اور زور سے بندر کو مار دیا، اور بندر وہیں پہ مر گیا۔ اس پر فوراً دونوں طرف سے تلواریں کھنچ گئیں اور لوگ لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ قریب تھا کہ میلہ اچھا خاصا میدان جنگ بن جاتا، مگر بعض سرداروں کے سمجھانے بجھانے سے جوش میں بھرے ہوئے بہادر کچھ ٹھنڈے ہوئے اور نوبت باتوں سے لاتوں تک پہنچتے رہ گئی، ورنہ اتنا کچھ تو خون ہوتا کہ لہو کی ندیاں بہہ جاتی۔ جی شاہنواز۔ They fighted for 29 They years. fought. They fought 63 years. 93 people died from that fight from 63 years. ہاں جی، ایسی اتنی لمبی لڑائیاں ہوتی تھیں۔ اب دیکھو بچوں کی بھی ایسی لڑائیاں نہیں ہوتی جیسے ان بڑے لوگوں میں، اتنا زیادہ ان میں غیرت اور جوش اور پتہ نہیں کیا ہے نا۔ ہاں جی۔ And in that country, all of the kids don't fight, but some kids that feel angry at other people, ہاں جی، they fight. تو اب آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ کتنے لڑاکے تھے وہ لوگ۔ اسی طرح سے ایک اور واقعہ ہم پڑھتے ہیں۔ ایک دفعہ طریف بن تمیم نامی ایک شخص جو بڑا قداور تھا، قداور کہتے ہیں اس کی بہت اچھی اونچی ہائٹ تھی اور جسیم آدمی تھا، یعنی کہ ویل بلڈ تھا، وہ خانہ کعبہ کا وہ طواف کر رہا تھا۔ اس دوران اس نے دیکھا کہ ایک شخص جس کا نام حمیسہ بن جندل تھا بڑے غور سے اسے دیکھ رہا ہے۔ طریف نے طواف کرتے کرتے ذرا رک کر پوچھا کہ کیوں بھائی، خیر تو ہے، تو ہے کون اور مجھے اس بری طرح سے کیوں گھور رہا ہے جیسے زندہ ہی کو کھا جائے گا؟ حمیسہ بولا، ارادہ تو کچھ ایسا ہی ہے، اگر تو کسی جنگ میں میرے سامنے آ گیا تو یاد رکھ ضرور تیرا سر بھٹا سا اڑا دوں گا، جان کی خیر چاہتا ہے تو ذرا بچ کے رہیو۔ تو جان نہ پہچان باعث نہ سبب اس بلا وجہ بد زبانی سے طریف کو غصہ آ گیا۔ اس نے فوراً دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہنے لگا، اے حبل، حبل پتہ نا کون ہے؟ وہ ان کا سب سے بڑا جو بت تھا جو انہوں نے خانہ کعبہ کے چھت پہ رکھا ہوا تھا۔ اے حبل، اے دیوتاؤں کے دیوتا، میرے حال پر اتنی مہربانی کر کے اس خبیث کا اور میرا مقابلہ اسی سال ہو جائے تاکہ میں اس مردود کا ناپاک سر کاٹ کر تیرے آگے بطور نظر پیش کروں۔ اس زمانے میں انسانوں کی قربانی ہوا کرتی تھی، تو اس نے اپنے گوڈ سے دعا کی کہ مجھے اسی سال میرا اس سے نا کسی طریقے سے لڑائی ہو جائے اور میں اس کا جو ہیڈ ہے وہ کاٹ کے میں اپنے گوڈ کے آگے رکھ دوں گا، گوڈ کو ہیپی کرنے کے لیے۔ تو حمیسہ بھلا کیوں پیچھے ہٹتا؟ اس نے بھی آگے سے بلند آواز میں کہا، حمیسہ بھی اسی گوڈ کو ورشپ کرنے والا تھا۔ اس نے کہا، اے حبل، اے طاقت اور قوت والے معبود، تو صرف اسی بدبخت کا خدا نہیں بلکہ میرا بھی خدا ہے، مجھ پر اتنی مہربانی کر کے اسی برس کے اندر مجھے اس ذلیل کتے پر غلبہ عطا فرما تاکہ میں اس کی منوس لاش اٹھا کر گیدڑوں کے لیے جنگل میں پھینک آؤں۔ تم اب دیکھو دونوں ایک دوسرے سے لڑائیوں کے لیے اپنے وہ جو گوڈ تھا جو کہ ریئل بھی نہیں تھا، اس کو اوپر جو انہوں نے آئیڈل رکھا ہوا تھا خانہ کعبہ کے اوپر، اس سے دعا مانگ رہے تھے کہ ایک دوسرے کو مارنے کے لیے۔ اور پھر اب تو آپ سوچیں کہ کتنے زیادہ بیوقوف تھے وہ لوگ، یہ فضول میں تو کرنے کے بعد کتنے آدمیوں کا قتل ہو جاتا تھا وہاں پر۔ ایک اور واقعہ ہم پڑھتے ہیں، وہاں پہ لکھا ہوا ہے، بحیر ایک شخص تھا، بازار عکاظ میں کھڑا ہوا میلے کی سیر دیکھ رہا تھا کہ سامنے سے کانب نامی ایک آدمی آ گیا۔ بحیر نے اسے پوچھا، کانب تیری وہ گھوڑی کیا ہوئی جس کا نام بیزا تھا؟ کانب نے جواب دیا، ہوتی کہاں، میرے پاس ہے، مگر تجھے اس سے کیا، تم کیوں پوچھتے ہو؟ اب وہ جو ایک آدمی تھا اس نے پوچھا، تمہارے پاس وہ ایک گھوڑی تھی جس کا یہ نام تھا، گھوڑی کہتے ہیں جو فیمیل ہارس ہوتے ہیں نا، اس کے بارے میں وہ پوچھ رہا تھا۔ تو اس نے کہا کہ میرے پاس ہی ہے۔ تو دوسرے بندے نے کہا، میں اس لیے پوچھتا ہوں کہ تیری سبا رفتار گھوڑی ہی تھی جس کی بدولت تو اس روز میرے ہاتھ سے بچ گیا، ورنہ اب تک کبھی کا عدم آباد روانہ ہو چکا ہوتا۔ کانا بولا، کیا بکواس لگا رکھی ہے، میرا تیرا مقابلہ کب ہوا اور کب میں اپنی گھوڑی پر سوار ہو کر فرار ہوا؟ بالکل جھوٹ، غلط اور محض بہتان، اور دور رہو یہاں سے شیطان۔ اس پر دونوں نے دعا مانگی، اے حبل، ہم دونوں میں سے جو جھوٹا، بے ایمان اور کذاب ہو وہ سچے کے ہاتھ سے مارا جائے۔ اس کے بعد دونوں جدا ہو گئے، اگرچہ ان دونوں کے درمیان پہلے کوئی دشمنی مخالفت نہ تھی، مگر آج سے وہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو گئے اور بالآخر کانب نے بحیر کو مار ڈالا۔ اب دیکھو وہ اتنی باتوں پہ اتنے لڑتے تھے اور ایک دوسرے کو مارنے کے لیے پہنچ جاتے تھے۔ ہاں جی،
Like some people got so angry at little questions that they started using like weapons like pistols or पिस्टल्स नहीं, उस ज़माने में उनके पास जो वेपन होता था वो तलवार होती थी या तीर होते थे, एरोस नहीं होते वो जो You mean the bows and arrows? हाँ जी बिल्कुल. अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट वाक़या क्या है. आपको समझ में लग रही शाहनवाज के कितने ज़्यादा वो लोग लड़ाके थे, है ना. हाँ जी. अब हम एक और वाक़या देखते हैं. बनी तय के कबाइल में बनी बाहम कट्टा छीनी रहा करती थी, यानी कि लड़ाइयाँ झगड़े छोटी छोटी रहा करती थी. हारिस बिन जबला गसानी ने बीच में पढ़कर सुलह करवा दी. एक बंदा एक और आया, उसने कहा चलो मैं तुम दोनों की दोस्ती करवा देता हूँ, सुलह करवा देता हूँ. थोड़े दिन तो सुकून रहा, थोड़े दिन के लिए वो अच्छे बन के रहे. फिर बेकार बैठे बैठे तबीयत घबराई और यकायक बगैर किसी शिकायत के बनु जदेला ने बनु गौस पर हमला कर दिया. जदेला का सरदार जिसका नाम इसबा था लड़ाई में मारा गया. तो एक शख्स मसब नामी ने उसके दोनों कान काट कर अपने दोनों जूतों में पैबंद के तौर पे लगा लिए और एक शेर पढ़ा जिसका मतलब ये था, हम अपने जूते तुम्हारे कानों से सिया करते हैं और तुम्हारी खोपड़ियों में शराब भरकर मज़े से नोश करते हैं. शराब पता है ना, वो अल्कोहल होती है. तो देखो उसने कितनी बदतमीज़ी की कि उसने उस बंदे को पहले मारा और उसके फिर कान काट दिए और फिर क्या किया, उस कानों वो जो कान उसने कान अब उसकी बॉडी से अलग किए थे उनको उसकी अपनी जूतियों के साथ सी लिया और उसका फिर मजाक उड़ाया कि देखो तुम्हारे कान मैंने अपनी जूतियों के साथ सी लिए. ये बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी वाली बात है ना. तो बनी ज़फ़र का और उसके बाद वो लोगों को और भी दूसरी बात वो ये करते थे कि लोगों के हेड काट के उनको हेड के अंदर एम्प्टी करके उसको प्याला बना के, यानी कि वो बर्तन बना के पॉट बना के उसके अंदर शराब डाल के अल्कोहल डाल के वो मज़े से पीते थे और एक दूसरे का तमाशा बनाते थे, मजाक उड़ाते थे. और फिर एक और वाक़या है दोस्तों. बनी ज़फ़र का एक शख्स रबी नाम ऊँट ख़रीद कर अपने इलाके को ले जाया करता था. एक दफ़ा इसी तरह जा रहा था कि बनी नजार के एक शख्स के पास से गुजरा जो अपनी झोंपड़ी के पास बैठा हुआ था. रबी को देखकर कहने लगा, कहो भाई तुम कौन हो, कहाँ से आ रहे हो और कहाँ जा रहे हो. रबी ने जवाब दिया, नहीं बताते, और तू पूछने वाला कौन होता है, और ये बतला कि तूने ये क्यों पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो, और ये भी बतला कि तुझे ये पूछने का क्या हक़ था. ये कहकर एक ही बार में उसका सर उड़ा दिया. देखो इतने गुस्से वाले लोग थे कि उसने सिर्फ इतना पूछा अपने दोस्त से कि तुम कहाँ जा रहे हो और तुम कहाँ से आ रहे हो. तो दूसरे बंदे ने कहा कि तुम कौन होते हो मुझसे ऐसी बातें पूछने वाले, तुम कोई मेरी मम्मी हो, और पकड़ के तलवार पकड़ी और उसके गर्दन से उड़ा दी, यानी कि उसको किल कर दिया और वो बंदा मर गया. इसके नतीजे में बनु ज़फ़र और बनी नजार में ज़ोर और शोर की जंग शुरू हो गई कि खुदा दे और बंदा ले. हाँ जी. That he was talking to his friend. His friend was already he already drank alcohol that made him crazy. He thought that's like someone else talking to him, but it isn't. It was his friends. अरबों में शराब बहुत पी जाती थी ना. हाँ जी. So he thought so he said to his friend, where you coming from? Where were you at? And then he said, are you my mother? And then he took out his sword and then killed him. हाँ जी. तो इन वाक़यात से दोस्तों हमें पता चलता है कि ये लोग कितने ज़्यादा छोटी छोटी बातों में गैरत में आ जाने वाले थे और वो समझते थे कि उनका हक़ बनता है, किसी की भी जान किसी भी तरह से ले सकते हैं. यहाँ से हमें ये भी पता चलता है कि उस ज़माने में कानून का कोई कानून नहीं होता था, कोई लॉ नहीं होता था. मज़लूम जो था वो पिसता ही रहता था, उसको कोई पूछने वाला नहीं होता था, और जो ताकतवर था जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला हिसाब था. ज़ैल का वाक़या अरबों की जहालत का शिकार है. सुनिए और इसकी दरिंदगी पर ताज्जुब कीजिए. बैठे बैठे एक रोज़ ख़बर नहीं क्या ख्याल आया कि बनी ब्याज़ा के सरदार उमरू बिन उन्नुमान ने अपनी कौम से कहा कि तुम लोग जिस जगह रहते हो ये हरगिज़ आदमियों के रहने के काबिल नहीं. पानी की यहाँ किल्लत, घास की यहाँ कमी, अनाज का यहाँ फुकतान, खेती यहाँ नदारो, यानी कि खेती वहाँ पे, यानी कि वहाँ पर तो अनाज भी नहीं उगता. यहाँ पे पानी पता है ना, अरब में डेजर्ट था तो वहाँ पे पानी भी नहीं होता था, घास की भी कमी होती थी, और आबो हवा भी यहाँ की ख़राब. गर्ज़ पूरा इलाका खासा जहन्नुम है. लेकिन इसके मुकाबिल बनी नज़ैर और बनी कुरैज़ा की आबादियाँ नहायत सरसब्ज़ शादाब हैं. आबो हवा भी अच्छी है, पानी भी मिल जाता है, मवेशी के लिए चारा भी दस्तयाब हो जाता है. बस क्या वजह है कि वो तो आराम से हैं और हम मुसीबत से हैं. हरगिज़ वो लोग किसी बातों में हमसे बेहतर नहीं, लिहाजा उन ज़मीनों पर उनका क्या हक़ है. इन्हें फ़ौरन कहला कर भेजा जाए, या तो अपनी ज़मीनें हमारे हवाले कर दो, वरना हम तुम्हारे 40 लड़के जो हमारे यहाँ आए हुए हैं सबको पकड़ कर
مار ڈالا جائے گا. اب دیکھو انہوں نے کیا کیا, ان کو اپنی جو لینڈ تھی وہاں پر پانی بھی نہیں ہوتا تھا, گراس بھی نہیں ہوتی تھی, جو گرین شوگر کینز, پیپر, بکس, ہاں جی کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. تو ایک اور لینڈ تھی جو کہ بہت اچھی تھی, گرین تھی. تو انہوں نے کہا ان لوگوں, وہ جو اس لینڈ کے اونر تھے, ان کو پیغام بھیجا کہ ہمیں اپنی لینڈ دے دو, ہم نے وہاں پہ آ کے رہنا ہے, اور ورنہ ہم تمہارے 40 بوائز کو مار دیں گے. جب یہ انوکھا پیغام بنی قریظہ اور بنی نذیر کے پاس پہنچا تو وہ ہکا بکا رہ گئے کہ یہ کیا ہو گیا. بچوں کی سلامتی کی خاطر انہوں نے اس بات کا ارادہ کیا کہ وطن چھوڑ کر کہیں نکل جائیں اور اپنی جائیدادیں بنی بیازہ کے سپرد کر کے جہاں سینگ سمائیں چلے جائیں. وہ بیچاروں کو پھر وہاں سے نکلنا پڑا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ان کے بچوں کو نہ ماریں. وہ جلا وطنی کی تیاریاں کر ہی رہے تھے کہ ایک شخص کعب بن اسد نے انہیں یہ پٹی بڑھائی کہ بچوں کا کیا ہے, پھر بھی پیدا ہو سکتے ہیں, مگر ملک کیا تو پھر ہاتھ نہیں آ سکتا, اس لیے بچوں کو قتل ہو جانے دو مگر ملک نہ چھوڑو. قبیلے والوں کو یہ سیدھی سی بات سمجھ میں آ گئی اور انہوں نے بنی بیازہ کو کہلا بھیجا کہ بچوں کو بے شک مار ڈالو, ہم ملک نہیں چھوڑیں گے. جب بنی نذیر بنی قریظہ کا جواب بنی بیازہ کے پاس پہنچا تو ظالم عمرو بن نعمان نے ان کے بے گناہ بچوں کو پکڑا اور سب کو نہایت بے رحمی کے ساتھ ذبح کر ڈالا. اس پر دونوں فرقوں میں زبردست خون ریزی ہوئی جس میں ہزاروں کھیت رہے. دیکھو سمجھ میں آیا, 40 بچوں کو انہوں نے ذبح کر دیا جسٹ بیکاز کہ وہ انہوں نے ان کو اپنی لینڈ نہیں دی تھی. اچھا دوستو, ہم یوں کریں گے کہ اس واقعے کو آنے والی قسطوں میں کنٹینیو کریں گے, اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا ہے اس میں انشاءاللہ. یہ کیونکہ لمبی ہو رہی ہے نا شاہنواز, تو ہم اس کا باقی کا جو پارٹ ہے وہ ہم آنے والی ویڈیوز میں کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ, and don't forget to subscribe our channel. Always read dua.